वॉइस ऑफ अमेरिका के साथ मैं हूं आसिम अली राना और आज रावलपिंडी की अडयाला जेल में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनके साथ वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत का सिलसिला जारी रहा। आज जो था वहाँ पर नकूल जो है वहाँ पर चालान की वो दोनों मुल्ज़मान को फराहम कर दी गई और फर्दर जुर्म के लिए 12 दिसंबर की तारीख मुकर्रर कर दी गई है। ये केस जहाँ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसको कलअदम करार दिया था वहाँ से अब ये दोबारा इसकी समाअत होने जा रही है। माजी में इससे पहले भी फर्दर जुर्म आयद हुई थी लेकिन उसे कलअदम करार दे दिया गया था। आज इसकी जो है साबिक वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ फर्दर जुर्म आयद करने के लिए तारीख मुकर्रर कर दी गई है। आज भी यहाँ पर इंटरनेशनल मीडिया को किसी भी तौर अंदर नहीं जाने दिया गया। सिर्फ 7 सहाफ़ियों को इस्लामाबाद यहाँ पर अडयाला जेल के अंदर जाने की इजाज़त थी। वो भी वहाँ पर एक फहरिस्त जो थी जिसका जज को भी शायद मालूम नहीं था कि वहाँ पर वो कौन सी फहरिस्त बनी है, जेल इंतज़ामिया ने बनाई, किसने बनाई, लेकिन सिर्फ 7 चैनल्स के मुख्तलिफ सहाफ़ी थे जिनके नाम दिए गए। इंटरनेशनल मीडिया में से कोई भी ऐसा शख्स नहीं था जिसको अलाउ किया गया हो और सिर्फ 7 सहाफ़ी अंदर गए और वहाँ पर तमाम केस उन्होंने उसकी जो हियरिंग थी उसको वहाँ पर विटनेस किया। हमारे साथ इस वक्त हमारे दोस्त साकिब बशीर मौजूद हैं जो यहाँ पर 92 चैनल से ताल्लुक़ रखते हैं और इस समाअत के दौरान मौजूद थे। साकिब, क्या कुछ हुआ जब आप गए? तो आप लोगों ने सुना काफ़ी मीडिया के हवाले से ही बात की कि बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी आए हैं, तो क्या कुछ बात हुई वहाँ पर? जैसे ही आज वहाँ पे हम पहुँचे हॉल में तो अभी समाअत शुरू नहीं हुई थी। तकरीबन 10:35 पे तो 10:55 पे समाअत शुरू हुई। तो समाअत शुरू होने से पहले ही जो पीटीआई के ख़ास तौर पर वकला थे उनको मैंने कहा कि इंटरनेशनल मीडिया के लोग दोस्त जो है वो पिछली समाअत पे भी आए थे, आज भी वो मौजूद हैं, उनकी जो यहाँ पे एंट्री है वो यकीनी बनाई जाए और आज ही यकीनी बनाई जाए। उनको नाम भी दिए कि जैसे ही जज साहब आएँ, क्योंकि जो जज हैं जो जहाँ पे वो बैठते हैं उनका और जहाँ पे मीडिया मौजूद था एक लंबा जो है वो फासला है कि ऐसा नहीं है कि रोस्टम और थोड़ा सा मतलब करीब है, तो क्योंकि वहाँ उनका आवाज़ पहुँचाना भी मसला था। जैसे समाअत शुरू हुई तो समाअत के शुरू में ही उनको मैंने कहा कि क्योंकि मैंने वकला को कहा हुआ था कि आपने सबसे पहले ये कहना है कि मीडिया वाले बात करना चाहते हैं, तो जब उन्होंने बात करवाई तो मैंने उनके सामने यही पॉइंट रखा कि सारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं और कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, प्रोफेशनल ड्यूटी के लिए आए हैं और प्रोफेशनल ड्यूटी से रोक नहीं सकते। कोर्ट के जुडिशल ऑर्डर्स मौजूद हैं और बाहर लोग मौजूद हैं, उनको अभी बुलाएं। और ये तकरीबन 15 मिनट ये बहस मुबासा चलता रहा और जज साहब भी बात करते रहे। उन्होंने कहा कि मैक्सिमम लोगों को हमने बुलाया। मैंने कहा आपने बुला लिया, लेकिन वो लोग जो इंटरनेशनल मीडिया का एक अपना एक है तो उनको आप ज़रूर बुलाएं और अभी बुलाएं। 1-2 दफ़ा उन्होंने जो वहाँ पे एहलकार थे जेल के उनको कहा भी, फिर आगे कोई बात हुई, फिर उन्होंने कहा कि अब नेक्स्ट हेयरिंग पे जो है वो हम यकीनी बनाएंगे। नेक्स्ट हेयरिंग के लिए हमने अब डाल भी दिया है कि नेक्स्ट हेयरिंग की कोई लिस्ट और चीज़ें जो है वो ताकि वो इंश्योर करवाएं कि नेक्स्ट हेयरिंग पे सारे लोग वहाँ पे मौजूद हों। इसके अलावा अगर आज की जो समाअत है उसकी मैं बात करूँ तो इमरान खान के हवाले से मैं बात करना चाह रहा था कि इमरान खान के साथ भी आप लोगों की चिट-चैट हुई, तो उन्होंने क्या कहा, उनका आज की समाअत के हवाले से और ओवरऑल क्या कहना था? एक तो इमरान खान का थोड़ा सा मैं अगर बता दूं तो इमरान खान को 5 अगस्त के बाद पहली दफ़ा मतलब इस किस्म की इंटरेक्शन जो है वो हुई है। 2 रोज़ कबल हुई थी, बड़ी मुख्तसर सी। आज बड़ी तकरीबन 8-9 मिनट की इंटरेक्शन हुई मीडिया के साथ। तो इमरान खान की जो बॉडी लैंग्वेज मैंने देखी तकरीबन 1.5 घंटे की समाअत में, तो इमरान खान 5 अगस्त से पहले के इमरान खान के जब वो अदालतों में आते थे, अदालतों में बैठकर अपने वकला से मशावरत, उनको इंस्ट्रक्शंस बताना, ये करना है वो करना है। अपनी बुशरा बीवी अगर साथ होती थी तो उसके साथ जाकर को मशावरत कर रहे होते थे, कुछ चीज़ें लिख रहे होते थे, ऑब्ज़र्व कर रहे होते कोर्ट को, तो लोग उनके इर्द गिर्द होते थे। आज 5 अगस्त के बाद आज जो 4 दिसंबर है, मुझे तो वही इमरान खान नज़र आया है। मतलब फ़िज़िकली भी, एक्टिवली भी, वो मुशावरत का वो अमल भी और सारा जो वकला के साथ था उसके और उस इमरान खान और आज के इमरान खान में मुझे कम से कम कोई फ़र्क नज़र नहीं आया। आज भी वो समाअत शुरू से लेकर आखिर तक वो रोस्ट्रम पे आए हैं 1 मिनट के लिए। 8 मिनट उन्होंने बात की है जो हमारे साथ 8-9 मिनट, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकी जो तकरीबन 1 घंटा 15 मिनट वो बुशरा बीबी के साथ भी बात करते रहे हैं, वो अपनी बहनों के साथ भी बात करते रहे हैं, फिर वो जो वहाँ पे वकला थे उनके साथ बात करते रहे हैं। बैरिस्टर उमैर नियाज़ी के साथ बात की, बाबर रवान के साथ बात की, शाह महमूद कुरैशी, वकला, इमरान खान, ये सारे इकट्ठे होकर फिर एक मुशावरती एक वो होता है ना कि कुछ चीज़ें बता रहे हैं, ये करना है वो करना है, लिखवा रहे हैं, पॉइंट्स दे रहे हैं। मतलब इस तरह लग रहा था कि वो कुछ डायरेक्शन भी दे रहे थे कि ये करना है, ये करना है, ये करना है। तो वो चीज़ें सारी जो है वो सिनेरियो नज़र आ रहा था। मतलब आप ये कह सकते हैं कि
جو پولنگ سے پہلے الیکشن سے پہلے جو تیاری کا ایک مرحلہ ہوتا ہے, مشاورتی عمل ہوتا ہے, وہ مجھے جو ہے وہ نظر آ رہا تھا آج وہاں پہ, کیونکہ کورٹ کی پروسیڈنگ میں تو انہوں نے 10 منٹ وہاں پہ رہے, باقی سارا معاملہ جو ہے وہ پیچھے بیٹھ کر انہوں نے وہ کیا. ایک اور بات جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, بشرا بی بی اور ان کی بہنوں کے حوالے سے بہت زیادہ چیم گوئیاں تھیں. اب اندر کے کیا حالات ہیں وہ تو مجھے نہیں آئیڈیا, لیکن جو مجھے وہاں پہ نظر آئی چیز وہ بتا دیتا ہوں کہ بشرا بی بی عمران خان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں, قریب تھیں ان کے ساتھ, اور وہ وہاں پہ عمران خان کے ساتھ بات کر رہی تھیں, کافی دیر وہ بات کرتی رہیں, اور اس کے بعد بشرا بی بی نے عمران خان کی دونوں بہنوں کو بلایا. ایک ان کے پاس پولیس والی خاتون بیٹھی ہوئی تھی, ان کو کہا کہ ان کو بلائیں, ان کو مخاطب کر کے ان کو کہا کہ میں اٹھ جاتی ہوں, آپ آ جائیں اس جگہ پہ. پھر دوسری دفعہ تھوڑی دیر بعد انہوں نے کہا نہیں آپ بیٹھیں, ہم تھوڑی دیر بعد میں آ جائیں گے. پھر عمران خان نے کہا تو بشرا بی بی نے ان کو بہنوں کو کہا, اپنی جگہ بٹھایا اور اپنی جگہ چھوڑ کے وہ دوسری جگہ چلی گئیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ جو عمران خان کی ایک تو علیمہ خانم ہے, ایک تو عظمیٰ خان, تو ان کے ساتھ وہ کوئی بات چیت بھی کر رہی تھیں نارمل ایک روٹین میں. تو یہ ایک بظاہر جو مجھے وہاں پہ کورٹ روم میں جو جسٹس نظر آیا ہے کہ بظاہر مجھے نہیں لگا کہ ان میں کوئی ایسی چیز ہو سکتا ہے اندر خانے چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہوں, لیکن اوور آل جو میں نے آپ کو بتایا, باقی جو ٹاک ہے عمران خان کی, وہی ان کا انداز, وہی الفاظ تھے, وہی انداز تھا, اور وہی ان کا جو رویہ تھا, وہی اگریسو پن تھا, اور وہی ان کا جو اپنے مخالفین کے حوالے سے جو بات ہماری کورٹس میں جب وہ آتے تھے تو ان دنوں بھی میں پیش ہوتا رہا ہوں, وہاں پہ ان کو دیکھتا رہا ہوں, تو وہی ان کا اگریسو سٹائل تھا. وہی لندن پلان کے حوالے سے بھی وہی بات, لندن پلان کے حوالے سے بھی انہوں نے وہی بات کی کہ لندن پلان تھا 9 مئی, وہ بنیادی طور پر اس کو 9 مئی کو وہ بنیادی طور پر کہہ رہے تھے کہ وہ کانسپریسی تھی اگینسٹ پی ٹی آئی. یہ عمران خان دعویٰ کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کو ختم کرنا, عمران خان کو جیلوں میں ڈالنا, اور یہ تھا کہ جو نواز شریف کو واپس لانا. یہ وہ لندن ایگریمنٹ کہہ رہے تھے. لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک سوال ان سے ہوا کہ آپ کے حوالے سے یہ ایک سینیریو نظر آ رہا ہے کہ آپ لمبے عرصے تک جیل میں. انہوں نے کہا کہ بالکل مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں تیار ہوں, ذہنی طور پر تیار ہوں, اور جان دینے کے لیے تیار ہوں. میرے جو ورکرز ہیں ان کو بتا دیں کہ آپ کا کپتان جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. یہ الفاظ سے عمران خان کے. اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے بشرا بی بی کے حوالے سے بھی بات کی, جو خاور مانیکا کا معاملہ تھا اس پہ بھی انہوں نے کہا کہ اتنی گری ہوئی حرکت جو ہے وہ کوئی مطلب میں نے کبھی نہیں سنا کہ اتنی گری ہوئی حرکت کوئی کرے گا. اور بشرا بی بی کے ساتھ انہوں نے جھوٹ بول کر کیا. عمران خان نے اپنا کہا کہ بشرا بی بی جو ہے اس کو میں نے زندگی میں پہلی دفعہ تب اس کے چہرے کو دیکھا جس وقت جو ہے وہ وہاں پہ میرا نکاح ہوا, اور میں یہ قرآن پر ہاتھ رکھنے کے لیے تیار ہوں. نہ کوئی بندہ آج تک مجھے ملا, نہ مذاکرات, نہ ضرورت ہے. انہوں نے کہا پی ٹی آئی جو ہے وہ آئندہ الیکشن سے جیتے گی. یہ ان کا. اچھا ثاقب, جو کیس کے حوالے سے بتائیے گا کہ اب جو ہے وہاں پر چالان کی نقل فراہم کر دی گئی, تو اب فرد جرم عائد ہوگی, اور اس میں مزید کیا کیس کے حوالے سے کیا بات ہوئی ہے؟ 12 دسمبر کو عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد ہوگی. آج نقول تقسیم ہو گئی ہیں, دستخط ہو گئے ہیں. اعتراض کچھ اٹھایا تھا, ٹیکنیکل لیگل ایک اعتراض تھا جو عمران خان کے وکلا کا, وہ عدالت نے ان کی کنٹینشن لکھ دی ہے, لیکن عدالت ایگری نہیں کیا, اور اس لیے نقول تقسیم ہو گئی ہیں. اعتراض یہی تھا کہ نقول آج تقسیم نہ کی جائیں, لیکن نقول تقسیم ہو گئی ہیں. باقی کورٹ نے کہا ہے کہ ریٹرن آرڈر آئے گا, اس میں تفصیلات ہم جو ہے وہ شیئر کر دیں گے. بہت بہت شکریہ ثاقب, تفصیل سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. جی بالکل, گورنمنٹ آف پاکستان کا طرف سے آج جو تھا یہاں پر حکومت پاکستان کی طرف سے پروسیکیوشن جو تھی وہ بھی یہاں پر اس کیس میں پیش ہوئی. ان کے اعتراضات جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء تھے, ان کے اعتراضات کے جواب میں انہوں نے کہا کہ یہ ان کو فیصلے میں ظاہر کیا جا سکتا ہے, لیکن جو پروسیس ہے اس کو مکمل ہونا چاہیے. 9 مئی کے حوالے سے حکومت پاکستان کا یہ موقف ہے, پاکستان فوج کا یہ موقف ہے کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ شامل تھے, اور اسی والے سے ان کے خلاف کیسز چل رہے ہیں. لیکن عمران خان ان تمام الزامات کی تردید کرتے آئے ہیں, اور آج بھی انہوں نے اس کے حوالے سے تردید کی اور کہا کہ اگر کوئی اس حوالے سے اگر کوئی ہوتا تو اس کے حوالے سے کمیشن بننا چاہیے تھا, عدالتی کمیشن بننا چاہیے تھا. اس کے علاوہ انہوں نے یاسمین راشد کی ایک مثال دی اور کہا کہ یاسمین راشد تمام لوگوں کو اس کی ویڈیوز موجود ہیں جس میں وہ لوگوں کو وہاں سے جانے کا کہہ رہی ہیں, لیکن سی سی ٹی وی کا اگر جائزہ لیا جائے تو معلوم ہو سکتا ہے کہ کون انہیں کور کمانڈر ہاؤس کی طرف سے لے کر جا رہا تھا. ایسا کہنا تھا عمران خان کا. اب جو ہے یہاں پہ آج اس کیس کی سماعت مکمل ہو گئی. 12 دسمبر کو دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوگی جس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے خلاف فرد جرم عائد کی جائے گی. وائس آف امریکہ کے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے ہمارے سوشل میڈیا پیجز اور ویب سائٹ کا وزٹ کیجیے.